बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम फरमाने वाला है। मैं गवाही देती हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई भी माबूद बरहक नहीं, वो अकेला है, उसका कोई शरीक नहीं, और जो कुछ आसमानों में है और जो कुछ ज़मीन में है सब पर उसी की बादशाहत है। और मैं ये भी गवाही देती हूँ कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के आखिरी नबी और रसूल हैं। या अल्लाह पाक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आपकी आल पाक पर और तमाम सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हो पर अपनी रहमतें, बरकतें और सलामती नाज़िल फरमा। आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल द ट्री ऑफ इस्लाम। डियर फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए एक नहायत ही आज़मूदा वजीफ़ा लेकर आई हूँ, जिस वजीफ़े को आपने माह शुबान में किसी भी दिन एक मरतबा लाजमी कर लेना है। माह शुबान में किसी भी दिन किसी भी वक़्त ये सूरत 21 बार पढ़ लेनी है। रिज़्क़ की तंगी इंशाल्लाह ख़त्म हो जाएगी। डियर फ्रेंड्स, जो अमल मैं आपको बताने लगी हूँ, अगर इस सूरत को 21 मरतबा पढ़ लिया जाए, अगर आंधी और तूफ़ान भी आ जाए और इस सूरत को इस वक़्त में 21 मरतबा पढ़ लिया जाए तो फ़ौरन आंधी और तूफ़ान रुक जाता है। तो दोस्तों, आप अंदाज़ा लगाइए कि इस सूरत की कितनी बरकत और कितनी ताकत होगी कि अगर 21 मरतबा पढ़ने से आंधी और तूफ़ान रुक सकता है तो आप पर आने वाली मुसीबतें कैसे नहीं रुक सकती। डियर फ्रेंड्स, जो बंदा इस सूरत को पढ़ता है इसकी हर मुश्किल दूर हो जाती है, हर काम में आसानी हो जाती है कि मुश्किलें इस बंदे के करीब नहीं आती। हर तरफ से इस बंदे को खुशियाँ मिलती हैं और इस कदर अल्लाह तबारक व तआला इस पर अपनी रहमतों के दरवाज़े खोलता है कि इस बंदे को कभी किसी का मोहताज नहीं रखता, इस बंदे को बेसहारा नहीं छोड़ता। अल्लाह तबारक व तआला इस बंदे पर ऐसी करम नवाजी फरमाता है कि कारोबार में इतनी तरक्की होती है कि अगर वो लोगों में भी पैसा तकसीम करता रहे तो फिर भी अल्लाह पाक की ज़ात इसके घर से रिज़्क़ ख़त्म नहीं करती, इसके घर में कभी फाका नहीं होता। दोस्तों, इस अमल को आप अपनी ज़िंदगी में एक मरतबा ज़रूर कीजिएगा। कुरान मजीद की छोटी सी सूरत है, इसकी बरकतें और फजीलतें बहुत ज़्यादा हैं और इसी तरह इस एक सूरत से ही आपके हज़ारों मसलों का हल हो सकता है। अगर आपके दुश्मन बहुत ज़्यादा हैं और आपको तरह तरह की अज़ियतें पहुंचाते हैं, मुसीबतें पहुंचाते हैं, तकलीफ़ें देते हैं, आपकी दिल आज़ारी करते हैं, तरह तरह की बातें करते हैं, आपके पीछे और आपके मुंह पर आपकी दिल आज़ारी करते हैं, बेइज्जती करते हैं, आप इस एक अमल के ज़रिए से अपने दुश्मनों को, और इसी तरह ये तो इंसानों की बात है, अगर जानवर इंसान का दुश्मन हो और इंसान किसी जंगल से गुजर रहा हो, मूज़ी जानवरों का ख़तरा हो और वो जो नुकसान पहुंचाने वाले जो मूज़ी जानवर हैं, इंसान के दुश्मन हैं, उनसे भी इंसान छुटकारा हासिल कर सकता है। जो इंसान के दुश्मन होते हैं, जानी दुश्मन है, इंसान इनसे भी अपनी जान को बचा नहीं सकता। अगर इस सूरत को पढ़ लिया जाए तो अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात इस सूरत की बरकत से इन मूज़ी जानवरों से भी हिफाजत फरमा देगा। और इसी तरह जो जहरीले जानवर हैं और जो जहर वाले जानवर हैं, अगर इस तरह के भी मामलात हों तो अल्लाह तबारक व तआला इन जहरीले जानवरों से भी इंसान को महफूज फरमा देता है। फिर आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इस सूरत के अंदर अल्लाह ताला की ज़ात ने कितनी ताकत रखी है कि इंसान दुश्मन से भी महफूज हो जाता है, कारोबार में भी तरक्की होती है, हर मुश्किल से निकल जाता है, मुश्किलात के अंदर ये सूरत दीवार बनकर खड़ी हो जाती है, कोई मुसीबत कोई दुख इस इंसान के करीब नहीं आने देती। आप इस सूरत को इस तरतीब के साथ पढ़ना है जो तरतीब मैं आपके साथ आज की इस वीडियो में शेयर करूँगी। वजीफ़ा करने की तरतीब बताने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक लाजमी देखा करें ताकि आपसे कोई अहम बात स्किप ना हो जाए और आप इस अमल से, इस वजीफ़े से पूरी तरह मुस्तफ़िद हो सकें। हर वजीफ़ा जिसके ज़रिए लाखों लोगों, हज़ारों लोगों की ज़िंदगियां बदली हैं, अल्हम्दुलिल्लाह मुझे इस पर फ़ख्र है। इसी तरतीब से आपने इस सूरत को समझना है। कोई भी मसला होगा, कारोबार का मसला
حملہ ہوگا، دشمنوں سے محفوظ ہونا چاہتے ہوں تو اس صورت کا وظیفہ لازمی کریں۔ اگر آپ کسی مشکل مصیبت میں پھنس گئے ہیں تو اس مشکل سے نکلنے کا کوئی راستہ نہ مل رہا ہو تو اس صورت کو لازمی پڑھیے۔ دشمن کا دفاع کرنے کے لیے اس صورت کا وظیفہ بہت مجرب ہے۔ بند کاروبار کو چلانے کے لیے اس صورت کا وظیفہ نہایت مجرب ہے۔ اور اسی طرح اگر کسی کا پیشاب کا مسئلہ ہو، پیشاب میں خون آتا ہو، اس کے لیے ضروری ہے کہ جب کھانا کھائے یا وضو کرے اور سورۃ قریش کو صرف ایک مرتبہ کھانے پر دم کر کے کھائے، انشاءاللہ پیشاب میں جو خون آتا ہے وہ بند ہو جائے گا۔ آپ اندازہ لگائیں اس سورت کی کتنی فضیلت اور برکتیں ہیں۔ صرف ایک مرتبہ پڑھنے سے اتنی بڑی بیماری سے شفا مل سکتی ہے۔ آپ سے گزارش ہے کہ ہماری ہر ویڈیو کو اپنے دوستوں احباب تک لازمی پہنچایا کریں۔ آپ کی وجہ سے اگر کسی کی بلائی ہو سکتی ہے تو کریں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ پر کتنی رحمتیں نازل فرمائے گا، اس لیے کہ جو بندہ دوسروں کے ساتھ اچھا برتاؤ کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ بھی اس پر اچھائیاں فرماتا ہے۔ اگر تم آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ مہربانی کرو گے، بلائی کا کام کرو گے تو پھر اللہ پاک کی ذات آپ کے لیے بھی آسانیاں فرمائے گی۔ اسی طرح جن کا کاروبار بالکل بند ہوتا نظر آ رہا ہو، کہیں سے بھی کاروبار چلانے کا راستہ نظر نہیں آتا ہو، بڑی پریشانی کا سامنا ہو اور آپ اس صورت کو پڑھ کر رب العزت کی بارگاہ میں دعا کریں، انشاءاللہ وہ رب کریم ہے، وہ قدیر ہے، سارے خزانے اسی کے پاس ہیں۔ اس کائنات کو بنانے والی وہ ذات ہے، وہ جو کافروں اور مشرکوں کو بھی رزق دیتا ہے جو اس کو نہیں مانتے۔ آپ اس عمل کو کریں تو کیا آپ کو رزق نہیں عطا فرمائے گا؟ بس ہمیں مانگنے کا سلیقہ نہیں آتا۔ اگر ہمیں مانگنے کا طریقہ آ جائے، ہمیں مانگنے کا سلیقہ آ جائے تو اس رب کے خزانوں میں کوئی کمی نہیں۔ وہ رب جس کو چاہے جتنا چاہے وہ عطا فرما سکتا ہے۔ تو پھر دوستو آپ اس عمل سے ضرور فائدہ اٹھائیے۔ اللہ کی ذات آپ کو غیب کے خزانوں سے اتنا عطا فرمائے گی کہ آپ خود حیران رہ جائیں گے۔ جس شخص کا کاروبار بند ہو چکا ہو اور روز بروز نقصان ہوتا ہو اور اس کو چاہیے کہ وہ اس صورت کو باوضو چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے کثرت کے ساتھ پڑھے۔ آپ نے باوضو ہو کر صبح جب کاروبار کے لیے جانا ہے، روزگار کے لیے جانا ہے تو بس اس صورت کو آپ نے چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے پڑھتے رہنا ہے۔ انشاءاللہ آپ چند دنوں کے اندر دیکھیں گے کہ اللہ کی بارگاہ میں ایسی غیبی مدد ہوگی کہ آپ حیران رہ جائیں گے کہ اللہ تعالیٰ نے اتنی اپنی کرم نوازی سے مجھے نواز دیا ہے۔ اگر آپ محتاجی سے، قرض سے، مرض سے بچنا چاہتے ہیں تو اس صورت کا وظیفہ لازمی کر لیں۔ موذی جانوروں اور دشمنوں کے شر سے محفوظ رہنے کے لیے اس صورت کو نماز مغرب کے بعد باوضو پابندی کے ساتھ روزانہ 41 مرتبہ پڑھیں تو انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے حفاظت میں رہیں گے۔ ڈیئر فرینڈز، یہ تھی میری آج کی ویڈیو جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں، شیئر کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کومنٹ باکس میں لازمی کریں۔ اور اگر آپ میرے چینل پر نیو ہیں، مجھے پہلی مرتبہ سن رہے ہیں تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ میں لگے بیل آئیکن کو لازمی پریس کر دیں تاکہ میری ہر نیو آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن بر وقت آپ تک پہنچتا رہے۔ اسی کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتی ہوں۔ جزاک اللہ خیرا کثیرا۔